مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अचानक मिल जाती है, ठंडा ज़्यादा हो रहा है ना अभी, रूह अफ़ज़ा हो रहा, खस हो रहा. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में. मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी. आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं. जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक हमारे इस नए चैनल से जुड़े नहीं हैं, एक्चुअल में जो हमारा पुराना चैनल था वायरल न्यूज़ लाइव, वो इन लोगों ने बदमाशी करके उसको बैंड कर दिया है, बंद कर दिया है. लेकिन अल्लाह की ज़ात से यकीन है वो भी हम केस जीत जाएंगे और कल या परसों तक के इंशाल्लाह वो चैनल हमारा पुराना वो भी शुरू हो जाएगा. लेकिन अब ये कभी भी बदमाशी कर सकते हैं, इसलिए हमने नया चैनल भी बनाए हैं. ये जो अभी आप मुझे देख रहे हैं ये पुराने चैनल पर नहीं देख रहे, ये है वायरल न्यूज़ इंडिया. इंडिया के नाम से हमने नया चैनल बनाया. पहला था वायरल न्यूज़ लाइव और ये है वायरल न्यूज़ इंडिया. तो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप इस चैनल से भी जुड़ जाइए, इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि उस पर नहीं तो इसके ज़रिए से आपको हमारी ख़बरें और सारी चीज़ें मिलती रहा करें. और नाज़रीन, मैं अपील करूँगा कि प्लीज़, ये बहुत कुछ कोशिश कर रहे हैं हमको दबाने की, मगर फिर भी हम लोग बोल रहे हैं और जुल्म और जालिमों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं. आप अगर चाहते हो कि ऐसे काम करने वाले ऐसे चैनल बाकी रहे, मजबूत हो, तरक्की करे, तो प्लीज़ आपको चैनल की माली मदद करना पड़ेगी, फाइनेंशियल हेल्प करना पड़ेगी, क्योंकि पूरी एक टीम काम करती है और बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है. इसलिए आप स्क्रीन पर नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया गया है. और अगर आप ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम, तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361. अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, आप हर दिन या हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार 200, 500, 100 जो भी अल्लाह ने आपको ताकत दी है, आप चैनल की माली मदद, फाइनेंशियल हेल्प ज़रूर कीजिए. नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर 2 पाकिस्तान से आ रही है. 2 बड़ी खबरें. पाकिस्तान में तहरीक लब्बैक कारकुनों की पुलिस के साथ झड़प अभी तक जारी है. गुज़िश्ता कल भी झड़प हुई. फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क से बेदखली तक जाँ बहक होने की तजवीज़ व तकफ़ीर नहीं. हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हाल ही में पुरतशद्दुद मुज़ाहिरों के ख़िलाफ़ बैन की जाने वाली मजहबी जमात तहरीक लब्बैक और पुलिस के दरमियान लाहौर में फिर झड़पें हुई, जिसे कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ से ऑपरेशन का नाम दिया गया. इसमें कई अफराद के ज़ख्मी होने की भी खबरें हैं. वहीं पर पंजाब पुलिस के एक बयान के मुताबिक इतवार की सुबह तंजीम के कारकुनों ने लाहौर के नवाकोट थाने पर हमला कर दिया, जहां पुलिस और रेंजर्स के एहलकार महसूर होकर रह गए. वहीं पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बड़ा बयान देते हुए, एक डिमांड करते हुए ये भी कहा कि मगरिब वेस्टर्न होलोकास्ट की तरह तौहीन रिसालत करने वालों पर भी पाबंदी लगाए, क्योंकि मगरिब में भी, फ्रांस ख़ास तौर से उसमें है कि मगरिब में भी ये लोग प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं, जिसकी वजह से हमारे मुल्कों में भी माहौल ख़राब होता है. वैसे मैं इमरान खान साहब आपको बता दूं कि हमारे प्यारे मुल्क भारत में भी नरसिम्हानंद जैसे कई खबीस और शैतान ऐसे हैं कि जिनको हुकूमत गिरफ्तार भी नहीं कर रही है, क्योंकि इससे पता चलता है कि हुकूमत भी चाहती है कि ऐसे पालतू कुत्ते रहे ताकि वक्त वक्त पर माहौल ख़राब करने के लिए काम आते रहे. ये माहौल ख़राब करते हैं तो असल मुद्दों की तरफ से जनता का ध्यान हटा रहता है. नाज़रीन, इस वक्त बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है कि आज रमज़ान का 6ठा रोज़ा है हमारा, और बाहर मुल्कों में, अरब मुल्कों में 7वां रोज़ा है. खबर फ़लस्तीन से आ रही है और पहले दिन भी हमने आपको बताया था और अभी भी खबरें आ रही है कि रमज़ान शुरू होते ही काबिज़ आतंकवादी, टेररिस्ट, दहशतगर्द इजराइली फ़ौजों ने मज़लूम फ़लस्तीनियों पर जुल्म का सिलसिला, मज़ालिम का सिलसिला शुरू कर दिया है. इत्तला के मुताबिक इजराइली फ़ौज के जंगी तैयारों ने गुज़िश्ता हफ्ते के रोज़ और गुज़िश्ता शब को भी गज़ा की पट्टी पर दोबारा बमबारी की. मकामी नामा निगार के मुताबिक इजरायली जंगी तैयारों ने वस्ती गज़ा में महाजिर कैंप के करीब बमबारी की, जबकि जनूबी गज़ा में रफ़ह के मकाम पर भी एक मिसाइल दागा गया. काबिज़ सहयूनी फ़ौज के
جنگی طیاروں نے ہفتے کے روز غزہ میں خان یونس کے مقام پر بھی فلسطینی مزاحمت کاروں کے مراکز پر بمباری کی ہے۔ اس سے پہلے جمعہ کی شام کو بھی اسرائیلی جنگی طیاروں نے غزہ کی پٹی پر وحشیانہ بمباری کی تھی، جس کے نتیجے میں عام شہریوں کی املاک کو کافی نقصان پہنچا تھا۔ ناظرین، اس وقت افغانستان سے بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ افغانستان میں مسلح افراد کی مسجد میں فائرنگ سے 8 لوگوں کے ہلاک ہونے کی خبر ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ افغانستان کے صوبے ننگرہار میں مسلح افراد نے مسجد میں فائرنگ کر کے ایک ہی خاندان کے 8 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ افغان میڈیا کے مطابق جلال آباد میں مسجد کے اندر نامعلوم مسلح افراد نے گھس کر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، جس کے نتیجے میں 8 لوگ مارے گئے۔ واقعے کے بعد سیکورٹی فورسز کی بڑی تعداد نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچنگ شروع کر دیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ہلاک ہونے والے افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے، جن میں 5 سگے بھائی اور 3 کزن شامل ہے، جبکہ فائرنگ کا واقعہ ذاتی دشمنی کی وجہ بتائی جا رہی ہے۔ وہیں پر بنگلہ دیش کی بھی خبریں ہیں کہ بنگلہ دیش میں پولیس نے مظاہرین پر فائرنگ کی، جس میں 5 افراد کے ہلاک ہونے اور کئی لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر ہے۔ ناظرین، سعودی عرب سے بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ مسجد حرام میں رمضان کا مبارک مہینہ شروع ہے اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ عمرہ کے لیے پہنچتے ہیں۔ مسجد حرام کی پریزیڈنسی کو، وہاں کے مینجمنٹ اور انتظامیہ کو دل کی گہرائیوں سے سلام کے بہت بڑے پیمانے پر وہ معتمرین کا، زائرین کا خیال رکھ رہے ہیں، ان کی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں۔ اس وقت خبریں ہیں کہ معتمرین کی نقل و حرکت منظم کرنے کے لیے تقریباً 750 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جو مسجد حرام میں معتمرین کو اعلیٰ ترین خدمات پیش کرنے میں مصروف ہے۔ اس کا مقصد معتمرین کو پرسکون ماحول فراہم کرنا ہے تاکہ وہ اپنے مناسک پورے اطمینان اور سہولت کے ساتھ ادا کر سکیں۔ وہیں پر سعودی عرب میں یہ بھی خبریں آ رہی کہ 70 لاکھ لوگوں کو کورونا ویکسین لگا دی گئی ہے، اور خبریں یہ بھی ہے کہ علامہ یوسف القرضاوی جو بڑے عالم دین ہیں، جی ہاں، 1926 کو مصر کے شہر المحلہ کے علاقے میں پیدا ہوئے، ان کی عمر اس وقت 95 سال ہے۔ میں نے آج سے تقریباً 23 سال پہلے میرے مدرسے ندوہ میں ان سے ملاقات کیا تھا۔ ابھی خبریں آ رہی ہے کہ وہ بھی کورونا کا شکار ہوئے ہیں۔ اور سعودی عرب کی یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان اب ڈائریکٹ براہ راست بات چیت شروع ہو گئی ہے۔ بغداد کے ہوٹل میں ملاقاتوں کا اہتمام کیا گیا۔ حوثی باغیوں سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال بات چیت ہو رہی ہے۔ ناظرین، آخری بڑی خبر اس وقت یہ بھی آ رہی ہے کہ اسرائیلی وزیر خارجہ نے وارننگ دیتے ہوئے یہ کہا ہے اور کچھ بھی کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ کسی بھی حال میں ہم ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے نہیں دیں گے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے کہا کہ ان کا ملک ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حاصل کرنے سے روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یونانی اور قبرصی ہم منصبوں اور قبرص کہ پافوس میں ایک سینئر اماراتی عہدیدار کے ساتھ ملاقات کے بعد اسرائیلی وزیر خارجہ نے کہا کہ بات چیت میں خطے میں خوشحالی اور استحکام کے قیام کے امکانات پر توجہ دی گئی۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ ہم نے ایران اور حزب اللہ کے مشرقی وسطی کے عدم استحکام اور علاقائی امن کو درپیش چیلنجوں پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ہم ایرانی حکومت کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے لیے جو بھی ہو ضروری ہو وہ ہم کریں گے۔